जमीयत में रहे और 10 साल शोरा के मेंबर भी रहे। 1988 से 1998 तक 10 साल के सफ़र के बाद जमीयत को छोड़ दिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने, क्यों? देखें, इस्लामी जमीयत तलबा तो मेरे ख्याल में आज भी एक बड़ी मुनज़्ज़म, एक फ़ाल और एक ऐसी तलबा तंजीम है जो तालिब इल्मों को ग्रूम करती, और हमने भी उससे बहुत सीखा, हमें सीखने का मौका मिला। वहाँ के स्टडी सर्कल्स, वहाँ की तरबीतगाहें, वहाँ के सेमिनार, वहाँ के मुतालियात, लोगों से मेल जोल, तर्ज़ तकल्लम, ये दुनिया की सारी चीज़ें जो है वो इस्लामी जमीयत तलबा मेरे ख़्याल में जितनी मैंने आज तक, चूँकि तमाम तलबा तंजीमों से भी मेरा मेल जोल रहा है, तो मैंने देखा है कि इस्लामी जमीयत तलबा इस लिहाज से बड़ी मुनफरद, और फिर मेरिट, ये बड़ी ख़ास बात है। तो उसके बाद जब हमने तालिब इल्मी में उनके साथ थे और उसके बाद जब छोड़ दिया तो बस यानी कि इस्लामी जमीयत तलबा से फ़रागत इख्तियार कर ली, तो वो तालिब इल्मी के दौर ख़त्म हो गया, तो बस ख़त्म हो गया। अच्छा काजी साहब, चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत अरसे से काम कर रहे हैं और यूँ कहा जाए कि आपकी जमात के सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी आपसे बाद जमात में आए, जमात का हिस्सा बने, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने, तो आप चूँकि उम्मीदवार हैं नीलम के हल्के से, तो पार्टी टिकट ना दे, फिर आपका फैसला क्या होगा? नहीं, एक तो मेरा ख्याल है कि पार्टी मेरिट बनता है और पार्टी इंशाल्लाह मेरिट पर ही फैसला करेगी, और दूसरा मैं आज़ाद कश्मीर में इस पूरे डिवीज़न से वाहिद गवर्निंग बॉडी का एक मेंबर हूँ और DGS हूँ इस डिवीज़न का मरकज़ में। और दूसरी बात यह है कि पार्टी का जो भी डिसीजन होगा हम उसको ऑनर करते हैं और इंशाल्लाह पार्टी जो है वो बेहतर और मेरिट पे फैसले करेगी। पार्टी अगर आपको टिकट देती है तो आपका मुकाबला मियां अब्दुल वहीद साहब से होगा या शाह गुलाम कादर साहब से होगा? देखिए जी, इलेक्शन तो मेरा ख्याल है ये कि अभी थोड़े अरसे बाद आप देखेंगे कि अराउंड मार्च के आसपास जाके ये लोग नून लीग और पीपल्स पार्टी मिल जाएंगे, तो फिर इन्होंने मिल के सीट एडजस्टमेंट करके ही लेने होंगे वहाँ पे इलेक्शन में हिस्सा। तो फ़िलहाल तो वो दोनों हलकों से ख़ुद इलेक्शन लड़ना चाहते हैं दोनों लोग, यानी शाह गुलाम कादर साहब भी और मियां अब्दुल वहीद साहब भी। लेकिन जब इलेक्शन करीब आएंगे तो ये मेरी प्रेडिक्शन है कि ये मिल जाएंगे और मिल के फिर इलेक्शन लड़ेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी? जी बिल्कुल। और आपके हल्के में आपके मद्दे मुकाबले मिल के शाह गुलाम कादर साहब मेरे हल्के से होंगे, मियां वहीद साहब उनकी सपोर्ट में होंगे, ये मुमकिन है, और निचले हल्के से जो है वो मियां वहीद साहब को शाह गुलाम कादर साहब सपोर्ट देंगे। तो आपको ये नज़र आ रहा है कि पार्टी आपको टिकट दी तो लोग आपके साथ हैं इंशाल्लाह? 100% जी, लोग बड़े इस हवाले से चाहते हैं कि कोई नए लोग आएँ और जो लोगों का दुख दर्द भी समझते हों, और उन्होंने एक बाहर से आए हुए बंदे को वोट दे के भी देख लिया कि उसने हमारा कोई काम नहीं किया, चूँकि लोकल क़यादत ने जो इतने अरसे से वहाँ पे मौजूद थी लोगों को मायूस किया हुआ था, इसलिए उन्होंने शाह गुलाम कादर साहब को ये समझा कि ये हमारे मसीहा साबित होंगे, तो उन्होंने भी लोगों को बहुत बुरे तरीके से जो है वो डिच किया, और पब्लिक जो है वो बहुत ज़्यादा उनके ख़िलाफ़ है। वो चाहती है कि कोई नया बंदा आए और ताकि जो हमारे मसाइल को समझता भी हो और वो मसाइल को हल करने की सलाहियत भी रखता हो। अच्छा काजी साहब, आपके मुखालिफिन कहते हैं, एक अखबार की खबर आपसे शेयर करता चलूँ, कि आपके पास टिकट लेने के लिए कराची का कोई कार्ड है। कराची में ऐसे कौन से असर रसूख वाले आदमी से आपका ताल्लुक़ है कि आपका टिकट कन्फर्म है? गुजारिश ये है कि हमारे पास तो सबसे बड़ा कार्ड ये है कि हम PTI के बुनियादी वर्कर हैं और साल से एक दहाई से इसके साथ काम कर रहे हैं, जब पार्टी का कोई दूर दूर तक इक़्तिदार में आने का सिलसिला नज़र नहीं आ रहा था। और तमाम पार्टी के जो जेन्युइन वर्कर हैं वो कराची से लेके खैबर तक और अब गिलगित तक, और वो सब लोग हमें जानते हैं और हम उनको जानते हैं। तो इंशाल्लाह पार्टी का मेरे ख्याल में कि कोई ऐसी सूरत हाल बनती नहीं है कि टिकट हर सूरत में वो मेरी बुनियादी मेरा हक़ है और वो मुझे इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा, और अवाम भी यही समझते हैं और पार्टी के लोग भी यही समझते हैं। काजी साहब, आपको बखूबी इल्म होगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जब इक़्तिदार में आ रही थी तो इलेक्शन कैंपेन में हर हल्के से लोग ये कहते थे, जो इनके नुमाइंदगान हैं वो कहते थे कि बलदियाती इंतखाबात करवाएंगे। पाकिस्तान में तो बलदियाती इंतखाबात हुए, आज़ाद कश्मीर में नहीं हुए, 5वां साल मुकम्मल होने को है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आती है तो बलदियाती इंतखाबात प्रायोरिटी बुनियादों पे होने चाहिए, ये आवाम भी कहती है, ताकि जो
نچلی سطح پر اختیارات منتقل ہو جائیں. اس کے بارے میں آپ کی ذاتی کیا رائے ہے؟ اس میں یہ گزارش کروں گا کہ آزاد کشمیر میں تو گزشتہ کوئی 28 سال سے بلدیاتی الیکشن نہیں ہو پا رہے، تو یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اور جمہوریت بنیادی طور پر بنیادی اداروں پر کھڑی ہوتی ہے، یعنی کہ بلدیات پر، وہ چاہے صدارتی طرز حکومت ہو یا پارلیمانی. تو لیکن نیچے جو ہے وہ بلدیات امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو ہمارے ہاں بلدیات کا نظام بالکل نہیں ہے. اس کی وجہ سے ہمارے گراس روٹ لیول کے جتنے مسائل ہیں وہ روزانہ بڑھ رہے ہیں، چونکہ ایک اسمبلی ممبر کے پاس یہ ٹائم نہیں ہوتا اور لوگوں کی وہاں تک اپروچ بھی روزانہ نہیں ہوتی کہ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے گلی محلوں کے مسائل گاؤں کے اس سطح پہ حل ہو سکے. تو پی ٹی آئی کی چونکہ بنیادی طور پر یہ پی ٹی آئی کا منشور ہے، پروگرام ہے کہ بلدیات کو مضبوط کیا جائے، اور ہم پروگرام جو کے پی کے میں بھی لے کے آئے، نیا بلدیاتی سسٹم ہم نے متعارف کروایا، تو ولیج کونسل کا نظام ہم نے متعارف کروایا. تو انشاءاللہ ہم آزاد کشمیر میں ہماری سب سے بنیادی ترجیح ہے کہ پہلے سال میں ہی ہم بلدیات کے الیکشن کو ضرور کروائیں. قائد صاحب، آپ کا یہ پروگرام پوری دنیا میں دیکھا جائے گا اور سنا جائے گا، یقیناً آپ کے حلقے کے لوگ بھی دیکھیں گے اور سنیں گے. آپ نیلم کے عوام آپ کو منتخب کرتے ہیں، تو آپ اہلیان نیلم کے لیے ایسا کون سا ویژن رکھتے ہیں آج ان تک اگر یہ پہنچا دیں پیغام آپ؟ دیکھیں جی، نیلم والوں کو تو میں لگاتار 10 سال سے ایک ہی بات بول رہا ہوں کہ وادی نیلم دنیا کی سب سے زیادہ وسائل والی وادی ہے، اور وادی نیلم دنیا کی جو 10 خوبصورت ترین جگہیں ہیں ان میں سے ایک جگہ ہے. اور وسائل اس کے بے پناہ ہیں، اس کے پانیوں کے وسائل، اس کے جنگلات کے وسائل، اس کی نایاب جڑی بوٹیوں کے وسائل، اس کے پریشیس سٹونز کے وسائل، اس کے صحت کے وسائل. تو نیلم ویلی کے اندر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اور بڑے ٹیلنٹڈ لوگ، یہ لوگوں کے وسائل سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. تو نیلم ویلی وہ واحد خطہ ہے کہ جو پورے آزاد کشمیر کا بجٹ جو ہے وہ قیام پاکستان کے بعد دیتا رہا ہے. تو ابھی بھی اس کے وسائل اتنے بڑے ہیں کہ جو 21,000 فٹ کی بلندی سے لے کے نیچے 8 بڑے دریا اور چھوٹے 29 نالے اور لگتے ہیں. تو یہ 8 جو بڑے نالے ہیں یہ نیلم ویلی کی پانیوں کی پوٹینشل ہے، ہائیڈل کی پوٹینشل ہے، اور اس قدر بے پناہ ہے کہ جس کا کہیں دنیا میں تصور نہیں ہے کہ اتنا چھوٹا سا خطہ اور اس میں اتنے وسائل ہیں. پھر اس کی نایاب جڑی بوٹیاں، پھر اس کی نایاب وائلڈ لائف. تو نیلم ویلی تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کے جنگلات جو ہے وہ 2000 سال پرانے دیودار کے جنگلات جو دنیا میں کہیں اور نہیں پائے جاتے. آپ کو موقع ملا تو ان چیزوں کو ہائی لائٹ کریں گے؟ نہیں، ہم انشاءاللہ ان وسائل کا استعمال کرنا جانتے ہیں، اور انشاءاللہ ہمارے پاس یہ پروگرام ہے کہ ہم نیلم ویلی کے وسائل کو بروئے کار لائیں گے. اور اس کی صرف سیاحت کی اتنی بڑی پوٹینشل ہے کہ اس سے ہزاروں اور لاکھوں جابز کریٹ ہو سکتی ہیں. پھر اس کی وائلڈ لائف کو، پھر اس کے ماحولیات کا بہت بڑا ہے کہ پوری دنیا میں چونکہ یہ پانیوں کی اوریجن ہے جہاں سے پانی آ رہا ہے پورے پاکستان کو، تو اس کو پروٹیکٹ کرنا یہ ہماری مختلف قسم کے ہماری ترجیحات ہیں. تو انشاءاللہ ماحولیات کی ترجیحات، جنگلات کی پروٹیکشن. پھر ہمارے ہاں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہماری جو صحت اور ایجوکیشن کے مسائل ہیں وہ اس کے کمیونیکیشن سے جڑے ہوئے ہیں. سڑکیں شاندار نہیں ہیں، اور بالخصوص تاؤبٹ تک اور شونٹر ویلی تک، سرگن ویلی تک. تو ہم انشاءاللہ ہماری یہ ترجیحات ہیں کہ ہم کمیونیکیشن کو بہتر کریں گے، اس سے یہ ہمارا سسٹم، ہماری جابز، ہماری